मोरा माई, रंजीत सिंह की वो महबूबा जिसने महारानी ना होकर भी सल्तनत पंजाब पर हुकूमत की। वो महारानी तो न थी, लेकिन 19वीं सदी में पंजाब के महाराजा रंजीत सिंह ने उनके नाम के सिक्के जारी किए और उनके नाम से नाप तोल के पैमाने मंसूब हुए। वो कभी लाहौर के शाही किले में क़याम पजीर नहीं हुई, क्योंकि महाराजा खुद उनकी हवेली पर आया करते थे। मुअर्रिख बताते हैं कि उस दौर में लाहौर के शाह आलम गेट के उस इलाके में वाक़े उनकी उसी रिहाइशगाह से महाराजा रंजीत सिंह ने कई सरकारी अहकामात जारी किए, जिनके नीचे ये इबारत दर्ज होती थी, जारी करदा कोठा माई मोरा महबूबा महाराजा रंजीत सिंह। आज भी लाहौर की सिख गैलरी में इन अहकामात और सिक्कों की नकूल मौजूद हैं। माई मोरा ने 19वीं सदी के अवाइल के दौर में पंजाब पर राज किया। उनकी हुक्मरानी की कई निशानियां आज भी लाहौर शहर में इमारतों की शक्ल में मौजूद हैं, जबकि कई दास्तानें तारीख के औराक में गुम हो चुकी हैं। इकबाल कैसर मुअर्रिख और मुसन्निफ हैं और खुसूसन पंजाब की तारीख पर उबूर रखते हैं। मोरा माई की चंद दास्तानें उन्होंने भी पढ़ और सुन रखी हैं। काले रंग का छोटा सा बस्ता कंधे पर लटकाए आज भी वो लाहौर की गलियों में घूमते फिरते मिलते हैं और तारीख के मुस्नद हवाले उन्हें जुबानी याद हैं। शाह आलम मार्केट के पापड़ मंडी बाजार में वो इमारत मौजूद है जहां तकरीबन 200 साल कबल मोरा माई की रिहाइशगाह हुआ करती थी। आज वहाँ बुलंद इमारतें खड़ी हैं, लेकिन उनके ऐन सामने वो मस्जिद भी मौजूद है जो माई मोरा ने बनवाई थी और मोरा वाली मस्जिद के नाम से जानी जाती है। इकबाल कैसर कहते हैं कि मोरा माई कभी मलका नहीं रही, क्योंकि रंजीत सिंह ने उनसे शादी नहीं की थी, लेकिन अपनी खूबसूरती की वजह से उन्होंने न सिर्फ पंजाब को बल्कि शेरे पंजाब को फतह किया। पंजाब में सिख सल्तनत के बानी महाराजा रंजीत सिंह को शेरे पंजाब के लक़ब से भी जाना जाता है। सन 1780 में आज के पाकिस्तानी शहर गुजरावाला में पैदा होने वाले रंजीत सिंह ने सन 1801 में पंजाब में सिख सल्तनत कायम की थी। अपने अरूज में उनकी सल्तनत एक तरफ खैबर पास तो दूसरी तरफ कश्मीर तक फैली हुई थी। इसके साथ माई मोरा ने भी इस सल्तनत पर राज किया। इकबाल कैसर के मुताबिक वो इलाके जहां माई मोरा की रिहाइशगाह थी, उस जमाने में लाहौर का बाजार हुस्न हुआ करता था। मोरा यहाँ पर पेशावर रक्कासा थी और अपने पेशे से रोजी रोटी कमाती थी। उनके हुस्न के चर्चे आम थे। जब रंजीत सिंह ने लाहौर पर कब्जा किया तो मोरा के हुस्न के चर्चे उन तक भी पहुँचे। इकबाल कैसर के मुताबिक महाराजा रंजीत सिंह ने मोरा से मिलने की ख्वाहिश जाहिर की। वो उनसे मिलने के लिए कोठे पर चले गए और फिर मोरा के ही होके रह गए। उसी मकाम पर मोरा ने एक शानदार हवेली भी तामीर करवाई और कुछ रिवायात के मुताबिक महाराजा ने ही इस हवेली की तामीर करवाई थी। इकबाल कैसर के मुताबिक मोरा के कोठे से सरकारी अहकामात के जारी होने का ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि उनका असर और रसूख कितना ज्यादा था। एक किस्से के मुताबिक रंजीत सिंह पर मोरा के शहर का अंदाजा लगाया जा सकता है। इकबाल कैसर बताते हैं कि जिन 10 से 12 अफराद ने महाराजा रंजीत सिंह को लाहौर पर हमला करने की दावत दी थी और उस पर कब्जा करने में उनकी मदद की थी, इनमें कसूर के गांव के एक रिहायशी महर मुकीमुद्दीन नामी शख्स भी था। वो लाहौर के दरबार में मरकजी दरबान थे। जब रंजीत सिंह ने लाहौर पर हमला किया तो उन्होंने ही उनके लिए दरवाजे खोल दिए थे, जिसके बाद फौजें शहर में दाखिल हुई और रंजीत सिंह ने लाहौर पर कब्जा कर लिया। इकबाल कैसर के मुताबिक रंजीत सिंह के दरबार में महर मुकीमुद्दीन का बहुत बुलंद मर्तबा था। वो उन्हें बापू कहा करते थे और उन्हें अपने साथ खुसूसी नशिस्त पर बिठाया करते थे। इसके अलावा उन्हें इनाम इकराम से भी नवाजा जाता था। महर मुकीमुद्दीन को ताहम ये पसंद नहीं था कि शाही दरबार एक तवाइफ के कोठे पर लगता था। इब्तदा में उन्होंने महाराजा को समझाने की कोशिश की। जब वहाँ कामयाबी नहीं हुई तो उन्होंने मोरा पर दबाव डालना शुरू किया। मोरा और मुकीमुद्दीन में ठन गई। मोरा ने मुकीमुद्दीन से कहा कि वो मुकीम यानी सब्जी मंडी में प्याज बेचा करते थे और उनसे दोबारा वही काम करवाएंगे। जवाब में महर मुकीमुद्दीन ने मोरा को कोठे और पेशे तक महदूद कर देने का चैलेंज किया। उनकी लड़ाई बहुत शिद्दत इख्तियार की, लेकिन आखिर में हुआ यूं कि नवाकोट के इलाके और इसके अलावा भी महर मुकीमुद्दीन की जो जायदाद थी वह बहुक्म सरकार जब्त कर ली गई और सब्जी मंडी में ही प्याज बेचने पर मजबूर हो गए।
مورا کی یہی فتح ان کے اثر و رسوخ کا ثبوت نہیں تھی۔ سلطنت کے شاہی ٹکسال سے کئی برس تک ان کے نام کے سکے جاری کیے جاتے رہے، جنہیں مورا شاہی سکے کہا جاتا ہے۔ ایسی کئی روایات پائی جاتی ہیں کہ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے مورا مائی سے شادی کر لی تھی اور ان کی پہلی مسلمان مہارانی تھی۔ اقبال کیسر کے مطابق تاریخ میں زبانی طور پر ایسی کئی روایات موجود ہیں، تاہم ان کی تصدیق ممکن نہیں۔ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے امرتسر کی ایک مسلمان رقاصہ گل بیگم سے باقاعدہ شادی کی تھی اور انہیں لاہور کے شاہی قلعے میں لایا گیا تھا۔ تو رنجیت سنگھ نے مورا مائی سے شادی کیوں نہیں کی؟ اقبال کیسر کے مطابق اس کی وجہ یہ تھی کہ گل بیگم صرف رقاصہ تھی، وہ پیشہ نہیں کرتی تھی۔ اس لیے جب مہاراجہ نے ان کے ساتھ وقت گزارنے کی خواہش کا اظہار کیا تو انہوں نے کہا کہ ان کا مذہب انہیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا۔ انہوں نے مہاراجہ سے کہا کہ اس کے لیے انہیں ان سے شادی کرنی پڑے گی، جو شرط مہاراجہ نے قبول کر لی تھی، تاہم مورا کے ساتھ انہیں اس قسم کی صورتحال کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ آخر مورا نے مسجد کیوں تعمیر کروائی تھی؟ اس حوالے سے بھی غیر مسند روایات ملتی ہیں کہ مورا نے اپنی حویلی یا کوٹھے کے سامنے جو مسجد تعمیر کروائی، اس کے پس پردہ کیا واقعہ تھا۔ اقبال کیسر کے مطابق ایک روایت نور احمد چشتی کی کتاب تحقیقات چشتی میں بھی ملتی ہے، تاہم اس کی آزادانہ تصدیق ممکن نہیں۔ ان کے مطابق مسجد کی تعمیر کے حوالے سے جو مستند روایت گردانی جاتی تھی، ان کے مطابق مسجد کی تعمیر کے حوالے سے جو مستند روایت گردانی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ مہاراجہ نے لاہور کی ایک مشہور مسجد وزیر خان کے مینار پر کچھ وقت مورا کے ساتھ گزارا تھا۔ اس کے بعد مورا کے دل میں یہ بات آئی کہ انہوں نے مسجد کے مینار پر نہیں جانا چاہیے تھا، تو اس سوچ کے تحت انہوں نے مسجد تعمیر کروائی۔ مورا والی مسجد کے 3 گنبد اور 2 مینار آج بھی موجود ہیں، تاہم اس کی زیادہ تر عمارت کو رنگ و روغن کر دیا گیا ہے اور اس میں نمازیوں کی گنجائش بڑھانے کے لیے نئی تعمیرات بھی کر دی گئی ہیں۔ اسے جامع مسجد کی حیثیت حاصل ہے اور یہ مسجد آج بھی آباد ہے۔ اقبال کیسر بتاتے ہیں کہ مورا نے نہ صرف مسجد بنوائی بلکہ اس کے سامنے ہی ایک مندر بھی تعمیر کروایا تھا، جس جگہ پر اب تعمیرات ہو چکی ہیں۔ تاہم مورا نے ایک بڑا مندر لاہور کے علاقے اچھرا کے قریب بھی تعمیر کروایا تھا، جس کا کچھ حصہ آج بھی قائم ہے۔ اقبال کیسر کے مطابق یہ کہا جاتا ہے کہ ایک مرتبہ مورا کی والدہ پر آصف کا سایہ ہو گیا، جس کی وجہ سے وہ پریشان ہو گئی۔ تو اس مندر کے پجاری نے ان سے کہا کہ وہ کچھ عمل کر کے آصف ختم کروا دیں گے، لیکن اس کے بدلے میں مورا اس مندر کی تعمیر کروائے گی۔ جب ان کی والدہ پر آصف کا سایہ ختم ہو گیا تو اس کے بعد مورا نے اپنے خرچ پر مندر کی تعمیر کروائی۔ اس کا مرکزی حصہ، دروازہ اور دیواروں کا کچھ حصہ آج بھی موجود ہے، تاہم زیادہ تر حصے پر لوگوں نے گھر بنا لیے ہیں۔ اقبال کیسر کے مطابق اس مندر کی تعمیر کو لاہور کے ہندو اور مسلمان رہائشیوں کے درمیان اچھے تعلقات کی نشانی کے طور پر بھی دیکھا گیا۔ یہ ایک ہندو مندر تھا جو مسلمان خاتون نے بنوایا تھا۔ کئی تاریخی روایات بتاتی ہیں کہ مقامی لوگ مورا کے مہاراجہ پر اثر و رسوخ کو دیکھتے ہوئے ان کے پاس اپنے مسائل لے کر آیا کرتے تھے، جن کی طرف وہ مہاراجہ کی توجہ مبذول کرواتی تھی۔ مورا مائی نے زندگی جتنی شان و شوکت سے گزاری، اپنی موت کے بعد وہ اتنی ہی گمنام ہو گئیں۔ اقبال کیسر کے مطابق ان کی موت کی تاریخ کا کوئی حوالہ موجود نہیں، صرف یہ معلوم ہے کہ ان کی موت طبعی تھی۔ جہاں رانی اور مہارانیوں کے مقبرے اور آخری آرام گاہیں ملتی ہیں، مورا کے حوالے سے ایسا کچھ نہیں ملتا۔ ایک تاریخی حوالے کے مطابق ان کی قبر لاہور کے میانی صاحب میں حضرت طاہر بندگی کے مزار کے پہلو میں موجود ہے۔ اقبال کیسر کے مطابق ان کی قبر لاہور کے میانی صاحب قبرستان میں ہے، تاہم یقین کے ساتھ ان کی تصدیق نہیں کی جا سکتی کہ مورا کی قبر کون سی ہے اور کہاں پر موجود ہے۔